सितंबर 1983 को हुजूर ताजू शरिया ने अपना पहला हज किया और 1986 में दूसरा हज किया। आपको कई मर्तबा उम्रा करने की भी सआदत हासिल हुई है। 13 सितंबर 1986 को सऊदी हुकूमत के खिलाफ बॉम्बे में एक बड़ा एहतजाज हुआ। इसका सबब यह था कि हजारों मुसलमानों को यह मालूम हुआ कि हुजूर ताजू शरिया को सऊदी अरब में गिरफ्तार किया गया है। यह एहतजाज शेखुल हदीस हजरत अल्लामा जियाउल मुस्तफ़ा अल कादरी अमजदी दामद बरकातुहुम आलिया की क़यादत में किया गया। तकरीबन 50,000 लोग इस जुलूस में शामिल हुए, जिनमें बहुत से इमाम, उलमा और मशहूर इस्लामी रहनुमा शामिल थे। एहतजाज करने वालों ने बहुत गुस्सा जाहिर किया और सऊदी हुकूमत पर सख्त तनकीद की। इंडिया पहुंचने पर हुजूर ताजू शरिया ने सऊदी अरब में अपने साथ होने वाले वाक़यात का ज़ाती बयान दिया और बताया कि उन्हें मदीना शरीफ की ज़ियारत से महरूम रखा गया। उनका ज़ाती बयान कुछ इस तरह था। 31 अगस्त 1986 की शाम लगभग 3 बजे एक सीआईडी ऑफिसर यूनिफॉर्म में पुलिस ऑफिसर के साथ मेरे होटल के कमरे में आया और बिना किसी आगाही के मेरा पासपोर्ट तलाशने लगा। फिर उन्होंने मेरा सामान तलाशने का मुतालबा किया। मैंने मेरी बीवी जो पर्दे में थी कहा कि वो बाथरूम में चली जाए। एक रिवॉल्वर का मेरी तरफ निशाना बांधा गया और मुझे हिलने को नहीं कहा गया। फिर उन्होंने मेरा सामान तलाशना शुरू किया। मेरे पास उस वक्त कुछ किताबें थी जो मौलाना सैयद अलवी मालिकी ने मुझे दी थी और कुछ किताबें आला हजरत की थी। मेरे पास दलाइल खैरात शरीफ का एक नुस्खा भी था। उन लोगों ने इन किताबों को जब्त कर लिया और एक डायरी की तलाश की जो मेरे पास नहीं थी। फिर उन लोगों ने हमारा पासपोर्ट और टिकट जब्त कर ली। उसी रात मुझे मुख्तलिफ मसाइल पर सवाल किया गया। पहला सवाल यह था कि मैंने जुम्मा की नमाज कहाँ अदा की। मैंने जवाब दिया कि मैं मुसाफिर हूँ और जुम्मा की नमाज मुझ पर फर्ज नहीं, इसलिए मैंने अपने होटल के रूम में ही ज़ोहर अदा की। उन लोग ने मुझसे पूछा कि क्या मैंने कभी हरम शरीफ में नमाज अदा की है। मैंने जवाब दिया कि क्योंकि मैं हरम से कुछ दूर रहता था, मैं वहां सिर्फ तवाफ के लिए जाता था। फिर मुझसे मौलाना सैयद अलवी मालिकी की किताबों के बारे में सवाल किया गया और ये कि मुझे ये किताबें कहाँ से मिली। मैंने उन्हें बताया कि ये एक अजीम स्कॉलर ने मुझे कुछ दिन पहले दी थी जब मैंने उनसे मुलाकात की थी। उन्होंने आला हजरत की कुछ किताबें देखी जो नात पढ़ने और हज के मुख्तलिफ कवानीन के मुतालिक थी। फिर उन्होंने मेरे आला हजरत के साथ रिश्ते के बारे में पूछा तो मैंने उन्हें बताया कि वो मेरे दादा हैं। इस पूरी रात चलने वाली तहकीकात के आखिर में उन्होंने मुझे फजर की नमाज के वक्त एक कैद में बंद कर दिया। उसी दिन तकरीबन 10 बजे सुबह मुझे फिर से सीआईडी के जरिए भारत में मुख्तलिफ फिरकों के बारे में सवाल किया गया। मैंने उन्हें समझाया कि मुख्तलिफ फिरकों में शिया और कादियानी शामिल है। मैंने ये भी वाज़ेह किया कि आला हजरत ने कादियानी फिरके और मुख्तलिफ गुमराह फिरकों की मुखालिफत की थी और उनकी मुखालिफत में बहुत सारी किताबें लिखी हैं। मैंने फिर उन्हें यह बताया कि हमारे लिए बरेलवी का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, इससे यह तासुर मिलता है कि बरेलवी एक नया फिरका है। मैंने वाज़ेह किया कि ऐसा नहीं है और असल में हम वाकई अहले सुन्ना वल जमा हैं। मैंने समझाया कि आला हजरत ने किसी नए फिरके की बुनियाद नहीं रखी। उनकी तालीमत हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सहाबा, ताबईन और पिछले बुजुर्गों के दिन पर मबनी है और हम अपने आप को अहले सुन्ना वल जमा कहना पसंद करते हैं। मैंने फिर समझाया कि हम सुन्नी ये अकीदा रखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफात फरमाएंगे और उनको पुकारना और उनको वसीला लेना जायज़ है। हम ये भी मानते हैं कि अल्लाह के फजल से नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारी बात सुनते हैं और उनके पास गैब का इल्म भी अल्लाह के फजल से है। मैंने फिर कई कुरानी दलाइल और मुख्तलिफ
معتبر ذرائع پیش کیے جو اہل سنہ و جماع کے عقائد کو ثابت کرتے ہیں۔ دوسرے دن اس نے ایک ٹائپ کی ہوئی رپورٹ پیش کی جو یہ بیان کرتی تھی، میں اختر رضا ابراہیم رضا کا بیٹا بریلی مذہب کا پیروکار ہوں۔ میں اس پر سخت احتجاج کیا اور پھر اسے یاد دلایا کہ بریلی کوئی مذہب نہیں ہے، اور اگر کوئی نیا مذہب ہوتا تو میں اس کا حصہ نہیں ہوتا۔ اس نے آگے لکھا تھا، میں امام احمد رضا کا پیروکار ہوں۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلہ مدد کو مانتے ہیں، اور یہ بھی مانتے ہیں کہ ان کی مدد کو پکارنا جائز ہے۔ ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس علم غیب ہے، حالانکہ وہاں بھی ایسے عمل کو شرک کہتے ہیں، اسی وجہ سے میں ان کے پیچھے نماز ادا نہیں کرتا ہوں۔ بعد میں مختلف طریقوں سے مجھ سے اکثر ایک ہی سوال پوچھا گیا۔ مجھ سے لندن کے سفر کے بارے میں پوچھا گیا، اور یہ پوچھا گیا کہ کیا میں وہاں کسی کانفرنس میں شامل ہوا تھا۔ میں نے بتایا کہ کانفرنس حکومت کے حکم پر اور سیاست کی اونچائیوں پر ہوتی ہے۔ میں نے انہیں بتایا کہ ہم نہ سیاست دان ہیں، نہ ہی کسی حکومت سے ہمارا تعلق ہے۔ کانفرنس کا اصول مسلمانوں کا اتحاد اور مسلم پرسنل لاء کا مسئلہ تھا۔ اس کانفرنس کا تمام خرچہ لندن کے سنی مسلمانوں نے اٹھایا تھا۔ میں نے بتایا کہ ایک درخواست کانفرنس میں پیش کی گئی تھی جہاں یہ ممکن ہو کہ سنی کو مسلم ورلڈ میں نامزد کیا جائے، جیسے کہ ندوی کو نا انصافی کا فائدہ دیا جاتا ہے۔ میں نے یہ بھی بتایا کہ یہ فیصلہ متفقاً منظور ہوا اور قانون پاس کیا گیا۔ اس وقت ایک سینئر CID میرے قریب آیا اور کہا، مجھے اقرار کرنا پڑے گا کہ میں آپ کی عمر اور آپ علم کی عزت کرتا ہوں، اور شاید بہترین حالت میں آپ سے دعا کی درخواست کرتا۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ مجھے کیوں گرفتار کیا گیا تو اس نے ٹھیک سے جواب نہیں دیا، صرف اتنا کہا کہ اس نے ہی پولیس سے کہا تھا کہ میری ہتھکڑی ہٹا دی جائے۔ انہوں نے جان بوجھ کر مجھے بغیر مقدمہ چلائے رہا کیا، اور اسی دوران مجھے مدینہ شریف جانے سے محروم رکھا۔ 11 دن بعد مجھے ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنا کر جدہ منتقل کیا گیا۔ جب تک ہم ایئرپورٹ پہنچے انہوں نے مجھے سفر کے دوران ظہر کی نماز پڑھنے بھی نہیں دیا اور مجھے نماز قضا پڑھنی پڑی۔ سعودی حکومت نے خاص ویزا جاری کیا۔ ہم نے دیکھا کہ سعودی حکومت نے حضرت کو بغیر کسی وجہ کے گرفتار کیا۔ انہیں 11 دن تک قید رکھا گیا، اور سزا یہ تھی کہ انہیں مدینہ شریف کا دورہ کرنے بھی نہیں دیا گیا۔ اس ظالمانہ رویے کی وجہ سے پوری دنیا کے ہزاروں سنی مسلمان غصے اور دکھ میں مبتلا ہو گئے۔ اس واقعے نے کئی احتجاجی جلوس کو جنم دیا اور بے شمار نیوز ایجنسیز نے اس واقعے کو فروغ دیا۔ اس قربانی کے بعد بادشاہ فہد کو مجبوراً یہ بیان دینا پڑا، سعودی عرب میں رہتے ہوئے سبھی مسلمان عبادت کرنے کے لیے آزاد ہوں گے۔ یہ احتجاج جاری رہا اور ورلڈ اسلامک مشن کے نمائندوں نے لندن میں بادشاہ فہد اور اس کے بھائی ترکی بن عبدالعزیز کو وہابی عقائد کے حوالے سے سخت جواب دیا۔ حضرت علامہ ارشد القادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی سعودی عرب کے سفیر کو عربی میں ایک میمورنڈم پیش کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ 21 مئی 1987 کو حضور تاج الشریعہ کو سعودی ایمبیسی دلی سے یہ پیغام ملا کہ سعودی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ کو ایک خاص ویزا دیا جائے تاکہ آپ عمرہ ادا کر سکیں اور مدینہ شریف کا دورہ کر سکیں۔ یہ خاص ویزا 1 مہینے کے لیے ویلڈ ہے۔ 27 میں 1987 کو جب حضور تاج الشریعہ یہ فرض ادا کرنے پہنچے تو ان کا استقبال سعودی سفیر نے بہت عزت اور احترام کے ساتھ کیا۔ 16 دن بعد جب وہ ہندوستان واپس آئے تو دلی اور بامبے اسٹیشن پر ان کا گرم جوشی سے استقبال کیا گیا۔